अस्सलाम वालेकुम। हतरा आज की एपिसोड बहुत ज़्यादा टंटना चीज़ी और बहुत ज़्यादा वाली है, तो समझ जाएं। तो बहुत ही ज़बरदस्त 65 एपिसोड के साथ आ चुकी हूँ पारस वाइल्ड फ्लावर मैन बाय एस परवा मिर्ज़ा। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ, लेट्स स्टार्ट। अब फिर आ गई यार। अच्छे भले मैं और उमायमा थोड़ा हॉस्पिटल रोमांस एंजॉय कर रहे थे। सुहाना की शाम तक वापस आने की क्लास हातिब ने अपने वखरे अंदाज में ली। खुद उमायमा का चेहरा तप उठा, जबकि सुहाना दोनों के बीच जबरदस्ती घुस कर बैठी, गोया बता दिया हो कि अब एक बहन और नंद का टॉर्चर सहो। थोड़े से रोमांस से तुम्हारे दांत भी गीले ना हो, जैसे मैं तुम्हें जानती नहीं। हातिम ने मुंह बसोड़ा। बहन तो राज खुल गई थी, वो भी प्यारी बीवी के सामने। हाँ अमायमा, आओ हम कहीं और चलकर चोंचे लड़ाते हैं। हातिब उठ खड़ा हुआ, जबकि सुहाना अपना गम भूल कर हातिब की बेबाक जुबान पर शशदर, जबकि अमायमा फौरन सहम कर सुहाना से लिपटी। अब या मैं इनको नहीं जानती, पता नहीं कौन है ये। हातिब ने अमायमा की ऐसी दो तार चश्मी पर दिल थामा, जबकि अमायमा साफ साफ मुस्कुरा रही थी। अच्छा तुम मुझे नहीं जानती। हातिब ने अमायमा का हाथ पकड़कर उठाया, जिसे बेचारी सुहाना भी ना बचा सकी। जो जानती हूँ, हॉस्पिटल में नहीं जानती। अमायमा ने उसके बाजू पर सुहाना से आंखें चुराए अपने नाहन मारे, जो हातिब की सजा थे। जाओ फिर हम बहन भाई के लिए कॉफी लेकर आओ अनजान लड़की। हातिब ने बेचारी के दिल की सुन ली, क्योंकि जो हातिब ने कहा अब तक अमायमा के गाल सुर्ख कर रही थी वो चों वाली बात। योर हाइनेस, जो जो हुक्म कहे तो बहुत दूर जाकर ले आओ। ओके ओके जा रही हूँ। एक बार और जोर से हातिब की बाजू नोची। जो बेचारा चीखा इसलिए नहीं कि बहन के सामने मोए मोए होगा, तो बेचारा अंतालिया का अमीर अपनी बीवी से कितना पिटता है। आंखें पिटपिटाए मायमा ने खूब इंतकाम लिए, जाते जाते मुस्कुराकर हातिब की बाजू फखरिया देके अपने बाल झटक कर अदा से वहां से चली गई। सुहाना भी मुस्कुरा रही थी। हातिब वापस साथ ही बैठा। कितनी क्यूट है ये। सुहाना ने अपना सर हातिब के कंधे पर टिकाया तो दोनों की आंखों में अलग अलग तरह का दर्द उमड़ आया। सुहाना, आपने क्यों किया वो सब आपी? एक बार भी नहीं सोचा था कल को ये गले का फंदा भी बन सकता है। मैं इसे सच्चाई बता दूंगा, फिर इसकी ये क्यूटनेस, इसकी मुस्कुराहट कहाँ से लाऊंगा? सुहाना इस बाई के मुजरिम होने की सबसे बड़ी वजह थी, और शायद अब जो तकलीफ इसने हातिब के लफ्ज़ों में महसूस की, वो बता रही थी कि यही हातिब को सच्चाई बताने का ठीक वक्त है। फारिस मरने से पहले तुम पर अपना खून माफ़ कर गए हैं, यही नहीं मुझ जैसे जालिम को भी माफ़ कर दिया। ये बताते सुहाना की आवाज़ रन गई, जबकि खातिब ने गर्दन घुमाकर बेयकीनी के संग सुहाना को देखा। वो बेयकीनी बेहद दिलहराश थी। क्या कह रही हैं? वो मखदोश सी हालत में मुब्तला बड़बड़ाया। सुहाना ने उसका मजबूत हाथ अपने हाथ में लिया। हाँ, तो अगर तुम अमायमा को आधा सच बताओ तब भी चलेगा। उसके बाबा नहीं है, बस ये बताना, अपनी और उसकी ज़िंदगी में कोहराम मत मचाना, ये बताकर कि तुम फारस सुल्तान की मौत का बाइस बने। तुम्हारे अंदर की वो नफ़रत बनी जिसे उकसाने वाली मैं थी, और अलाइम का हमसे जुदा होना वो वजह थी कि तुम्हारे मासूम से दिल में नफ़रत का आतिश फ़शां बन गया। वो सुहाना के हाथों से अपना हाथ बेदर्दी से झटक गया। मैं सारी ज़िंदगी इस अज़ाब में मुब्तला नहीं रहना चाहता। मेरे दिल पर जो बोझ है वो उमायमा के सामने एतराफ़े जुर्म से ही मद्दम होगा, लेकिन इससे पहले मैं सारा और अल्मास साहिबा के कातिल को निपटाऊंगा। फिर आखिरी काम इसके सामने अपने जुर्म का इकरार। फिर उसके हाथ में है मेरी सांसों की डोर। भले ये सीधा सा फैसला था, लेकिन बहुत ज़्यादा दर्द से अटा था। उसका लफ्ज़ लफ्ज़ सुहाना को मलाल किसी नोकीले कांटे से चुभने लगा। मत करो, वो मिन्नत कर उठी। प्लीज़ सुहाना, बहुत मुश्किल से आपके लिए हुआ पत्थर दिल मोम कर सका हूँ। ऐसी शक्लें बनाकर मुझे फिर से खो देंगी आप? कहरनाक तंबीह थी जो हातिब ने की। वो अफसुर्दगी से सर हिला गई। मैं इब्राहिम को एक नज़र देख कर आती हूँ, तुम मुझसे मत रूठना अब, खुदा के लिए। वो उठी का जर्दा निगाह हातिब पर डाले, उसकी थोड़ी सा चेहरा उठाकर उसकी आंखों में आंखें डाले इल्तिजा की, तो हातिब ने सर हिलाते सुहाना का हाथ हटाए, मुंह फेरा, जबकि सुहाना वहां से परेशान सी स्पेशल केयर रूम की तरफ बढ़ी। लेकिन हातिब का दिल दिमाग अखीर बोझ का शिकार हो गया। अब एल इसहाक ना सिर्फ स्वीडन के शहर हैगास्टेडन पहुंच चुका था, बल्कि इसे काफ़ी घंटे हॉस्पिटल एडमिट हुए गुजर चुके थे। वो बहुत बड़ा आई ऑप्टिकल हॉस्पिटल था, जहां कुछ आंखों की बिनाई को लेकर नई टेक्नोलॉजी लाई गई थी, और हॉस्पिटल के स्टाफ ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट ने खास इस नई बीटा विजन टेक्नोलॉजी को टेस्ट करने के लिए आबेल इसहाक को चुना, क्योंकि अगर ये
تجربہ کامیاب ہوتا تو آبیل 70% اپنا ویژن واپس پا سکتا تھا، جس کے بعد اسے ہائی ریٹ آپٹیکل پرمننٹ لینز ٹریٹمنٹ لینا تھا۔ اور اگر یہ ایکسپیریمنٹ ناکام ہو بھی جاتا تو کوئی نقصان نہیں تھا۔ آبیل کے بابا کے دوست نے ہی آبیل کو اس ٹیسٹ کے لیے ریفر کیا، کیونکہ انہیں اپنے دوست کے بیٹے کی نظر واپس آنے کی خواہش تھی۔ جب سے آبیل یہاں ہاسپٹل آیا تھا، اس کی آنکھوں کے کئی ویژنری ٹیسٹ ہو چکے تھے۔ جیسے اس کی نظر کا بظاہر ختم ہونا تو ہو چکا تھا، لیکن آنکھوں کے پیچھے جہاں ہماری آنکھ کسی چیز کا عکس بناتی ہے، وہاں ویژن کا ہونا سامنے آیا تھا، جس کی وجہ سے تمام آفٹالمولوجسٹ اس بڑی ایکسپیریمنٹ سرجری کے لیے بہت زیادہ پر امید تھے۔ ضروری ٹیسٹ ہونے کے بعد آج اسے اس کا فون ملا تھا، ورنہ یہاں پہنچ کر اس نے بس ممی کو اطلاع دی اور پارس کی خیریت کے لیے نجف سے رابطہ کیا، اور تبھی وہ فون ملتے ہی موہنی سے بات کا خواہش مند تھا۔ اس کا ہاسپٹل کا روم بہت ہی پیارا تھا، خود بھی موصوف کافی تر و تازہ لگ رہے تھے۔ وہ کاؤچ پر بیٹھا اور فون آڈیو ڈیوائس کے تھرو ملاتے تھوڑا گھبرایا، کیونکہ جانتا تھا وہ اتنے گھنٹوں سے یاد کر کر کے پاگل ہو چکی ہوگی، اور سچ میں ایسا ہی تھا۔ بھلے آسیہ نے اسے آبیل کے پہنچنے اور بزی ہونے کا بتایا ہو، لیکن وہ ایک میسج تک کو ترس گئی تھی کہ موہنا کے پاس کیا اسے میسج کرنے کا بھی وقت نہیں رہا۔ لیکن سچ میں آبیل اس بار واقعی بہت بے بس تھا۔ بیل جا رہی تھی اور آبیل کا دل بھی کبھی ابھر کبھی پھیل کر دھڑک رہا تھا۔ وہ کٹن کے بال کٹنگ کر رہی تھی، آسیہ سے بتا رہی تھی، جاؤ تمہارا فون بج رہا ہے، آبیل ہوگا، میں کرتی ہوں یہ کام۔ آبیل کا نام سنتے ہی وہ آنکھوں میں نمی بھر لائی، پر آسیہ کی نظروں میں آئے بنا اپنے اوپن ڈور والے کمرے میں داخل ہوئی کہ نظر میٹرس پر پڑے فون پر آبیل کے نام پر گئی۔ آنکھ کا آنسو گال پر اتر آیا۔ میری کوئی پرواہ نہیں آپ کو، میں آپ کی کال نہیں اٹھاؤں گی۔ وہ ناراضگی سے پاس ہی بیٹھی، پر دل تڑپ رہا تھا کہ جلدی سے کال اٹھائے۔ 2-3 بار جب کال آخر بند ہوئی تو موہنی کی بس ہوئی۔ چوتھی کال پر جلدی سے کال ریسیو کیے فون کان سے لگایا۔ آئی نو پھر وعدہ توڑا، لیکن سچ میں فون نہیں تھا میرے پاس اور بری طرح پھنسا تھا۔ بہت ناراض ہو تم، لیکن میں تمہاری ناراضگی آ کر دور کروں گا۔ میں بھی 2 ہفتے سے پہلے آ جاؤں؟ کیا یہ نیوز سن کر کوئی میرے لیے اپنے پیارے سے دل کو نرم کر سکتا ہے؟ وہ بھلے جتنی بھی دکھی ہوتی، آبیل کے آخری جملے پر جان مارنے تک پر آمادہ ہو گئی۔ کوئی ایسے منائے تو جان دینے کا دل چاہتا ہے۔ دل کو کس کریں گے پھر ٹھیک ہوگا، ورنہ کٹتی رہے گا۔ میں تب تک ناراض ہوں آپ سے، کوئی نہیں مان رہی۔ اس کی لرزتی مگر محبت اور پیار سے بھری آواز سنے آبیل سرور سے کاؤچ سے ٹیک لگاتے مسکرایا۔ پہلی کس تمہارے دل کو ہی کروں گا، پکا۔ ٹھیک ہو موہنی؟ اس کے سوال پر جذباتی ہوئی۔ وہ بتانا چاہتی تھی وہ کل سے ٹھیک نہیں، لیکن آبیل کو اتنے دور پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جی بس سر گھوم رہا ہے، پیٹ میں تھوڑا سا پین ہوا کل، لیکن ماما نے مجھے میڈیسن دی تو پیٹ درد ٹھیک ہو گیا۔ وہ بھرپور مطمئن کرتے بولی، پر آبیل پریشان ہوئے ٹیک چھوڑتا اٹھ بیٹھا۔ اور سر اب بھی گھوم رہا ہے؟ آبیل نے بے قرار ہوتے پوچھا۔ تھوڑا سا، جب ایک دم اٹھ کر کھڑی ہوتی ہوں۔ وہ بتاتے بتاتے لیٹی۔ مت کھڑا ہوا کرو، لیٹی رہا کرو، میں آ کر تمہارا خود خیال رکھوں گا، بس تم اداس مت ہونا۔ وہ اس کے سارے جتن بیکار کرنے پر تلی تھی۔ اپنا ہاتھ جب تک میرے ہاتھ میں نہیں دیتے میں اداس ہوں موہنا۔ وہ ایسے لاڈ پر قربان ہو گیا، دل چاہے اس لڑکی کے نام اپنی آتی جاتی سانس لگا دے۔ میں اپنا سب کچھ تمہارے ہاتھ دے چکا ہوں موہنی، تم صرف میرے ہاتھ کی بات کر رہی ہو۔ وہ ایسے جان لیوا اظہار پر روح کی آخری حد تک نہال ہوئے مسکرائی۔ آبیل اسحاق کا دور رہ کر بھی دھڑکنوں سے چھیڑخانی پر عبور حاصل تھا۔ آئی مس یو آبیل، پلیز کم بیک۔ وہ نہ رونے کی بھرپور کوشش میں تھی۔ آئی مس یو ٹو، کمنگ سون موہنی، بی بریو، چلو اسمائل کرو۔ وہ اس کے کہنے پر فوراً مسکرا دی۔ وہ جلد آ رہا ہے، یہ دلاسا زندگی جیسا ہے۔ کر رہی ہوں مونا۔ آواز لرزی۔ فیل نہیں ہوئی؟ گلے لگاؤں گا پھر فیل ہوگی۔ سر زیادہ گھومے تو اپنی ڈاکٹر کے پاس ہو آنا، ممی گر نہ ہوئی ڈرائیور لے جائے گا تمہیں۔ میرے آنے تک اپنا خیال رکھو، بعد میں یہ سارے کام میرے، اوکے؟ وہ اس کی آواز سنے جی اٹھی، تبھی تو ہاں کے سوا کچھ کہہ نہ سکی، جبکہ اس کے سر گھومنے نے نہ جانے کیوں آبیل کو تشویش میں مبتلا کر دیا تھا۔ خدا خیر کرے۔ پارس نے اپنے گارڈز کو ہوٹل پہنچ کر پیچھے اور باہر ہی روک دیا اور خود مغرورانہ چال چلتا ہوا ہوٹل رومز کی طرف بڑھا۔ وائٹ ٹی شرٹ کے ساتھ بلیک گھٹنوں سے تھوڑی کریک جینز پہنے، پیر وائٹ سنیکرز میں مقید بے ترتیب بالوں کے سنگ، دائیں کلائی پر ایپل واچ پہنے، وہ توانا اور پرکشش پارس عیسیٰ مغلانی نیلی آنکھوں کے اضافی سحر سمیت چلتا پھرتا شعلہ لگ رہا تھا۔ پارس سے گزرتا ہوٹل اسٹاف اسے رک کر پلٹ کر دیکھنے پر مجبور تھا، لیکن پارس کی توجہ مطلوبہ روم تک پہنچنے کے راستے تک تھی۔ یہی روم بتایا تھا اس خبیث اسمال نے۔
पारस एक लग्जरी वीआईपी रूम के बाहर पहुंचा जिसका बड़ा दरवाजा सुनहरी माइल कथई रंग का था। रूम का डोर नॉब घुमाए पारस अजीब सी घुटन होने पर टी शर्ट से झांकती मजबूत रगों वाली गर्दन सहलाए अंदर दाखिल हुआ तो रूम बिल्कुल खाली देखते कुछ गलत होने का एहसास छठी हिस्स के साथ फड़का। फौरन अपनी जींस की जेब में फंसा आईफोन निकालकर इस्माइल शराजी का नंबर डायल किया। बेल जा रही थी। पारस चलता हुआ इस कपल बेडरूम से मुल्हिका का वाइट काउच सिटिंग कॉर्नर की तरफ बढ़ा जिसके सामने वाली दीवार शीशे की थी और उसके दाएं तरफ एक सुनहरा वास पड़ा था जिसमें सब्ज पत्तों वाला कोई मनी प्लांट अपनी खूबसूरती फैला रहा था। इस्माइल शराजी इस वक्त अपने क्लब में नाजेबा अंदाज में आगे पीछे झूलती लड़कियों के बीच था। पारस कॉलिंग उसके फोन स्क्रीन पर लिखा आया तो सुनहरी माइल नारंगी मधुर शरबत को एक ही गुण बनाकर हल्क में उतारते उसके तुर्शपन से जुर्जरी लेते फोन वही मेज पर रखते नाचती लड़कियों के टोले की तरफ बढ़ गया। पारस ने एक बार मजीद कॉल मिलाई लेकिन जब दूसरी बार भी मौसूल ना हुई तो पारस ईसा मुगलानी के खूबसूरत चेहरे के जबड़े तने। वो पलटा ही के सामने बहुत ही मामूली सी ब्लैक नाइटी में मलबूस सेरा ने हाथ में पकड़ी किसी चीज से पारस के चेहरे उसके नाक और होंठों पर स्प्रे कर दिया। वो एकदम ही समझ ना पाते इससे पहले सख्त चलन पर आंखें मलते लड़खड़ाता सेरा ने स्प्रे का जार मैट्रेस पर उछालते पारस के नाबर्दाश्त वजन को संभालते इसे मैट्रेस पर धकेला। पारस ने आंखें रगड़ते गिरते ही उठकर सामने वाली को पहचानने की कोशिश की पर ना तो वो दिखाई दी ना ही सांस लेने में आसानी थी। कौन हो तुम? पारस ने उठकर सेरा को बुरी तरह उससे परे धकेला कि वो मैट्रेस पर गिरती जैसे उछली। वो इसे धक्का देने की शिद्दत बता चुका था। मेरी सख्त जान इतनी स्ट्रॉन्ग ड्रग का भी तुम पर फौरी असर नहीं हुआ। वो इससे लिपटने की कोशिश में साथ अपने होंठों पर कमीनगी से जुबान फेरते मुस्काई जैसे न जाने कौन सा जानवर शिकार से पहले अपना मुंह रगड़ रहा हो। देखो तुम कौन हो, हट जाओ, दूर रहो, कितनी गंदी स्मेल है तुम्हारी। पारस पर असर हुआ पर वो इसे परे धकेले पीछे मौजूद बड़े से सिंगल सोफे पर थप से जा गिरा। सेरा ने फतहमंदाना मुस्कुराकर अपनी नाइटी का गाउन झटके से उतारकर पीछे उछाला। उसके तन पर ज्यादा कपड़ा ना बचा था। दो दिया वजूद और बरहना कमर पेट कांधे और टांगे आवेजा थी। रोशाने ने ऑडियो कनेक्शन मिलते ही जब ईयरबड्स लगाए तो साथ ही दम साथ गई। सेरा ने खुद को सूंघा। आला ब्रांडेड परफ्यूम से नहा कर आई थी तभी तो पारस की बात दिमाग घुमा गई। यही स्मेल तुम्हारे अंगों में घुसने वाली है पारस। जब तुम्हारा और मेरा जिस्म एक हो जाएगा। उसके पास आती उसके कंधों पर दोनों हाथ रखे पारस की नीली आंखों में झांकी जिसे बस धुंधला सा चेहरा नजर आ रहा था लेकिन रोशानी के पूरे वजूद को सेरा की बकवास पर आग लगी। मनहूस सेरा, आधी गाड़ी तेज चलाओ। रोशानी चिल्लाई, नहीं तुम दूर रहो मुझसे, आई कांट सी यू, हटो। पारस की ईयरबड से आती आवाज पर रोशानी का गुस्सा कुछ कम हुआ क्योंकि वो उसकी आवाज से समझ गई कि वो होश में नहीं है। जरूर इस मनहूस नागिन ने पारस को कुछ दिया है। जल्दी हादी। रोशानी का बस न चला, उड़कर होटल पहुंच जाती। करीब आने दो मुझे, फिर देखना तुम मुझे सर से पैर देखोगे, देखते रहोगे, बहुत पसंद आऊंगी मैं तुम्हें। सेरा ने पारस की गोद में बैठते उसके चेहरे को अपने हाथों में भरा तो पारस ने उसके खुद को छूते हाथ राहत महसूस करते झटके लेकिन रोशानी के अंदर जितना सब्र था मानो खत्म होता जा रहा था। उफ पारस, रेड फ्लैग होने के बावजूद औरतें आपको खा लेना चाहती हैं लेकिन मैं भी डोरा एक्सप्लोरर की तरह अंधी और ग्रीन फ्लैग नहीं। आज या दुनिया में आपसा हसीन खतरा नहीं रहेगा या आपको चिपकने को मरती सेरा जैकब। रोशानी के गाल गुस्से से सुर्ख थे तो नाक के नथने फूल गए। आज वो सच में इटली के पैरासाइट की बीवी कम लेडी पैरासाइट ज्यादा लग रही थी। पारस, आई वांट टू किस यू। सेरा ने उसके झटकने पर जबरदस्ती उसके होंठों की तरफ झुकना चाहा जबकि रोशाने ने अपना हाथ मुट्ठी की सूरत कसा। आंखों में सुर्खी उतरी। नो प्लीज, दूर हो जाओ वरना मैं तुम पर थूक दूंगा। यू स्मेल लाइक शिट। सेरा का चेहरा हानत से सुर्ख पड़ा जबकि रोशाने की कसी मुट्ठी पारस के जवाब पर बहाल हुई तो आंखें इस बार भी मोहब्बत से सुर्ख हुई। या अल्लाह, मेरे पारस को इससे बचा ले, बस हम पहुंचने वाले हैं। रोशानी ने बमुश्किल सांस खींचा तो हादी ने स्पीड और बढ़ा दी। अलबत्ता सेरा ने जुनून में आकर पारस की गर्दन पर जोर से दांत गाड़े। दर्द पर तो नहीं पर उसके नापसंद लम्स पर वो जागी सोई कैफियत में भी बेचैन हुआ। सेरा का मुंह पकड़कर पीछे धकेला तो वो जो गोद में बैठी थी मुंह के बल नीचे जा गिरी। सेरा की आंखों के आगे तारे से नाचे। वो उठी तो पारस इसे ही देखता आंखें नफरत से फेरे सर पीछे टिका गया। सेरा ने वहशियों की तरह लपक कर पारस के सर के बाल मुट्ठियों में जकड़े। वो जरा भी बाल खींचने पर न रहा।
آج میں تمہیں حاصل کر کے رہوں گی کیونکہ تم آج کمزور شکار ہو پارس۔ سیرا نے اس کی شرٹ کو اتارنے کی کوشش کی پر پارس کی بازو ہلانے تک کی اس میں قوت نہ تھی۔ تبھی اٹھی اور میز پر رکھی فروٹ باسکٹ کے ساتھ پڑی چھری اٹھا کر وہ پارس کی طرف آئی۔ پارس اس سے پہلے اس کی کارروائی سمجھتا، اس نے پارس کی شرٹ چھری سے چاک کر دی۔ کندھے کے سامنے اور پیچھے دونوں طرف بینڈیج تھا۔ شرٹ کو ٹکڑے ٹکڑے کرے اس نے پارس سے علیحدہ کیا اور اس کے سینے کی طرف ہاتھ لپیٹے اپنے آپ کو پارس سے جوڑ کر لپیٹ گئی۔ پارس نے اسے زور لگائے دور تو کیا لیکن وہ زور لگانے سے قاصر ہوتا گیا۔ ہٹو، تم کیا کر رہی ہو؟ وہ چیخا اسے دور کرنے کو، جبکہ روشانے نے مزید نہ برداشت کرتے اسٹڈ اتارے کیونکہ وہ ہوٹل پہنچ چکے تھے۔ گاڑی رکتے ہی وہ اندر دوڑی۔ ہوٹل مینجمنٹ سے ان کی پہلے ہی بات ہو چکی تھی۔ میں تمہیں آج ہاتھ سے نکلنے نہیں دوں گی۔ سیرا نے اٹھ کر پارس کی بازو کھینچی۔ وہ ہلا بھی نہیں تو سیرا کا دل چاہا زور زور کر روئے۔ اچھا تو تم یہی رومانس چاہتے ہو؟ اوکے فائن۔ سیرا کی تیاری کو گرہن لگ گیا کیونکہ بیچاری کا جب پارس نے منہ پکڑا تو میک اپ تو خراب ہو گیا، اوپر سے ایک لیش بھی لٹک آئی، اوپر سے بیچاری کے بال بھی خراب تھے۔ ہاں وہ بنا کچھ کیے گئی تھی۔ پارس نے منہ پھیرا تو وہ آگے آئی اور اس کی طرف جھک کر پارس کی جینس کا بیلٹ کھولا۔ پارس نے اسے بہت خود سے دور کرنے کی کوشش کی پر سیرا نے اسے قابو کرتے بیلٹ کو پینٹ سے کھینچ کر پرے پھینکا۔ تم نہایت واحیات ہو، بدبودار عورت، تمہیں دوست کہا تھا، سمجھا بھی تھا۔ پارس نے اس کے ہاتھ خود سے لپٹتے محسوس کیے، جو اذیت محسوس کی اس کی نیلی آنکھوں میں نفرت بنے اتری۔ سوری پارس، لیکن کیا کروں، تمہیں پائے بنا میری ضد ختم نہیں ہو سکتی۔ سیرا اس پر جھکی ہاتھ پارس کے پیٹ پر پھیرتی مزید جھکی اور اس کے بیلی بٹن کے پاس گندے طریقے سے اپنی زبان پھیری۔ پارس نے پوری قوت لگاتے اسے خود سے دور کیا اور کاؤچ کا سہارا لیتے لڑکھڑاتا اٹھا۔ سیرا زمین پر بری طرح جا کر پٹکی تھی۔ پارس کے کندھے میں بھیانک درد اٹھا جس کا مطلب تھا ڈرگ نے اس پر عام انسان کی طرح اثر نہیں کیا، بس اس کی باڈی کو تھوڑا بے جان کر دیا تھا۔ پارس نے سیرا کو اٹھنے کی مہلت دیے بنا اپنا شوز اس کی گردن پر جا رکھا۔ سیرا کی دبی چیخ حلق میں رہ گئی۔ پارس کا سر چکرا رہا تھا اور وہ سیرا کی گردن دبانے پر فوکسڈ کرتے کرتے لڑکھڑایا کہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوتے ہادی نے بروقت لڑکھڑاتے پارس کو سنبھالا، جبکہ روشانے نے زمین پر گری سیرا کو دیکھتے ہی لپک کر سے اس کی دو ہلکی ہلکی سٹرپ والی چیز سے ہی پکڑے، دوسرے ہاتھ سے اس کے بال نوچے اور کھڑا کرتے ہی زور سے تھپڑ مارا کہ وہ چیختی جا کر میٹس پر گری، جبکہ ہادی نے پارس کو کاؤچ پر بٹھاتے اس کی گال تھپکی کیونکہ وہ سر پیچھے کو لگائے بے جان ہو گیا۔ روشانے نے یہی بس نہ کی، میٹس تک پہنچے سیرا کو اس کی ٹانگ سے پکڑا اور گھسیٹ کر اس کی ٹانگ کو اس کی کمر سے لگاتے دباؤ ڈالا۔ پورے کمرے میں سیرا کی دردناک چیخیں گونج اٹھی۔ تو نے میرے پارس کو چھونے کی کوشش کی ہے نا، میں تیرے اندر کا یہ ہوس والا سسٹم ہی اکھاڑ دوں گی۔ روشانے نے نہیں دیکھا اس کا ہاتھ سیرا کی ننگی چمڑی پر کتنی زور سے لگا۔ ہاں ہادی نے یہ دنگل کافی انجوائے کیا اور دروازے میں کھڑی ٹیم نے بھی۔ جب سیرا ادمری ہوئی تب جا کر اس نے اس کے جسم پر اس کا گاؤن لٹکاتے اپنے لوگوں کی طرف دھکیلا۔ اسے ایف پی لے جاؤ، یہ اب میرے ہاتھوں پٹ کر ہی مرے گی۔ روشانے نے اپنی ٹیم کو چلتا کرتے بھی جاتے جاتے سیرا کے بکھرے بال زور سے کھینچے اور ان کے جاتے ہی وہ ہاتھی پارس کی طرف لپکی۔ پارس میری جان اب ٹھیک ہے؟ روشانے اسے بے جان دیکھتی پاس آئی ہی کہ وہ ٹیک چھوڑے بچوں کی طرح اسے لپٹ گیا۔ وہ بہت ڈرا ہوا تھا۔ ہادی نے جلدی سے اپنی نظریں ان پر سے ہٹائیں۔ ہادی تم چلو، میں لے کر آتی ہوں انہیں، ڈور کلوز کر جانا۔ وہ پارس کے گلے لگنے پر خود بھی گھبرائی، تبھی ہادی کو یہاں روکنا مناسب نہ سمجھا۔ وہ فوراً سے روم سے نکلتے ہی ڈور بند کر گیا۔ وہ بہت گندی ہے۔ روشانے تم آ گئی، مجھ سے کچھ کیا ہی نہیں جا رہا تھا، میرے ہاتھوں میں جان ہی نہیں تھی۔ روشانے اس کی اسمیل بہت بری تھی، تمہاری خوشبو کے علاوہ سب کی گندی لگتی ہے مجھے۔ وہ اٹکتی ہامتی سانسوں سے بولتا ہوا اپنی کیفیت اس نیم بے ہوشی میں بھی سمجھا رہا تھا، اور روشانے نے اس کی گود میں بیٹھے پارس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرا۔ وہ پارس کے ڈر پر رو پڑی۔ میں آپ کو کیسے اکیلا چھوڑ دیتی، آپ بنا بتائے دوبارہ کہیں مر جائیے گا۔ وہ پارس کا ماتھا چومتے اس کے وجود کو ہاتھوں سے سہلائے جیسے اس کے تمانا وجود کی کپاہٹ کو مدھم کرنا چاہتی تھی۔ تم میرے پاس رہو بھی، ٹھیک ہے؟ اس کی بات پر ٹھٹ کی۔ نہیں پارس، ہمیں ایف پی جانا ہے، چلتے ہیں اس گندی جگہ سے۔ آپ کی شرٹ۔ وہ جلدی سے اس کی گود سے اٹھی اور اس سے پہلے شرٹ کا سوچتی پارس نے اس کی بازو پکڑے واپس اپنی ٹانگوں پر لا بٹھایا۔ روشانے کے چہرے کی رنگت بدلی۔ اس جھٹکے پر پارس کو درد نہ ہوا جس کا مطلب تھا اب اثر شروع ہو رہا تھا۔ پارس، وہ پارس کی نظروں کے فوکسڈ پر بے چین ہوئی، پر جب وہ وحشیوں کی طرح اس کے ہونٹوں پر جپٹا تو روشانے کی خوف اور شدت سے آنکھیں پھیلیں۔ وہ مزاحمت کرتے سے دور کر گئی کہ کیا کر رہے ہیں پارس؟
वो उसकी गिरफ्त झटक कर उठकर चीखी तो वो उठा। रुशाने के हल्क में हड्डी उभरकर मादूम हुई। पारस उसकी तरफ जो नजरों से देखते बड़ा, वो रुशाने को चीखकर दीवार से जा लगने पर मजबूर कर गई। तुम मुझसे दूर चली जाओगी, मैं तुम्हें काबू करने लगा हूँ। वो बहके बहके अंदाज में दीवार की तरफ बढ़ा तो रोशानी को अपना वजूद दीवार में धंसता महसूस हुआ। पारस, होश में आए, मैं आपकी रोशानी हूँ। उसके पास आने पर कांपते हाथों से उसका चेहरा छूकर बोली, डर आवाज में हलकोर रहा था। हाँ, तुम्हारी खुशबू से पहचान सकता हूँ, लाखों में, तभी तुमसे जुड़ना चाहता हूँ। तुम मेरी हो ना, तुम मुझसे दूर ना हो ऐसे। पारस ने उसके हाथों में उंगलियों को बुरी तरह फंसाते दीवार से पिन किया। रोशानी ने उसके वजन से दीवार कमर में चुभती महसूस की, पर ज्यादा दर्द पारस के तकाजे ने दिया। पारस, इट्स हर्टिंग, आप होश में नहीं है। वो रोशानी की गर्दन पर झुका और जिस तरह उसकी जिल्द सक करते गर्दन के जायके को चूस रहा था, रोशानी के पूरे वजूद में कपकपाहट उतरी। होश में तुम्हारे सामने रहना मेरे मसलक में जायज नहीं। पारस ने एक हाथ आजाद किया। उसकी कैप उतारने के बाद जैसे रबड़ कैप खींचकर उसके बाल खोले। वो सिसके से बढ़कर रह गई। पारस के सीने पर दोनों हाथ रखकर मजाहमत की, पर वो उसकी तरफ इस ड्रग की वजह से बहुत शदीद माइल हो रहा था। पारस प्लीज, वो हिचकियों से रोने लगी। जब पारस उसकी शर्ट के बटन खोलते बाकायदा शर्ट फाड़ने लगा। वो जैसे ही शदीद हिचकी बढ़ती वो उसकी सांसें गोद डालता। पारस प्लीज लीव मी। आखिर जब पारस का हाथ उसके पेट की जल्द को छुआ तो वैसे पूरी ताकत लगाते खुद से परे धकेले। बीच से निकलकर इससे पहले भागती। पारस ने किसी जिल्लाद की तरह इसकी बाजू दबोचते इसे मैट्रेस पर धक्का दिया, और इससे पहले वो अपना बचाव करती वो इस पर आ गिरा। रोशाने उसके बोझ से एक बार तो चिल्ला उठी, तो तुम डर रही हो मुझसे? पारस ने उतरे चेहरे से जब रोशानी के आंसू अपने होंठों से जुबान तक गुलते महसूस किए तब थमा। रोशानी की सांस भी उसके हल्क में रुक गई थी। पारस, खुदा के लिए दूर हो जाए मुझसे। ये क्या कर रहे हैं आप होश में नहीं है, आप मेरे साथ ये नहीं कर सकते। पारस, वो उसे उठकर बैठता देखे अपनी फटी शर्ट संभालती उठने लगी। जब पारस ने उसके सीने पर हाथ रखे उसे वापस लौटा दिया। मैं क्यों नहीं कर सकता, प्लीज करने दो ना। वो इस पर झुके लाड से उसकी गाल पर दांत गाड़ते उसके कान में घुसा। रुशाने को अपनी मौत दिखाई दे रही थी। कुछ देर तो इसने मजीद पारस का वजन बर्दाश्त किया, पर जब वो हदें तोड़ने के इरादे करता नजर आया तो रुशाने अपना घुटना उठाकर उसके वीक पॉइंट पर पूरे गुस्से और कुव्वत से दे मारा, और वहां होता दर्द ड्रग के बावजूद पारस को मैट्रेस पर गिरा गया। लम्हा लगाते वो बिखरे हुलिये वाली जल पड़ी किसी जख्मी शेरनी की तरह लाम लेट पारस पर चढ़ी, जो दर्द पर बुरे बुरे मुंह बनाए जब्त कर रहा था। ये जो आपने आज मेरे साथ किया है, इसका हिसाब आपको होश में देना होगा मुझे। दिल कर रहा है जान ले लूं आपकी। पारस, शुक्र करें सिर्फ घुटना हल्का सा पड़ा है, नाजुक जगह। मेरा ठुड्डा पड़ता तो सारी उम्र के लिए नकारा बनकर फिरते आप। खुदा की पनाह, कैसा नशा है ये कि आपको ये भी भूल गया कि अभी मैं ये सब। अल्लाह पूछे आपको मेरी शर्ट भी फाड़ दी, उफ, बद्दुआ भी नहीं दे सकती। वो कोसती एक जोर का मुक्का पारस की सलामत कंधे पर मारती उठी, और साइड टेबल पड़ा पानी का जग गुस्से से पारस पर उंडेल कर अटैच ड्रेसिंग रूम घुसी। जबकि पारस ने जल्दी से तकिया अपनी टांगों में लेते करवट बदल कर वापस बड़े दर्द भरे तासुरात दिए। मैंने अब ऐसा भी क्या कर दिया, मेरा सब कुछ फोड़ गई है ये लड़की, उफ। बेचारा पारस मैट्रेस पर बिन पानी मछली पर पड़ा रहा था, और सितम के पानी मुंह में गया था, और यकीनन ड्रग का असर फौरन जायल होने वाला था। रोशाने ने पहले तो गहरे सांस भरते खुद को संभाला कि आखिर उसके साथ क्या होने वाला था। फिर वार्डरोब की तरफ बढ़ी तो खुशकिस्मती से वहां ब्लैक प्लेन लेडी शर्ट मिलते ही इसने जल्दी से चेंज की। रह रह कर रोना आ रहा था, मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी मुझे। उफ, मेरी गर्दन, मेरे लिप्स, मेरी पूरी बॉडी दुख रही है। हाथी कहीं के, जरूर एक आध हड्डी क्रैक की होगी मेरी। उफ। वो हर जगह से लाल हो रही थी, होंठ तो ऐसे सुर के भी फट जाएंगे, आंखें अलग मतवरम। वो गुस्सा झटके बाहर निकली तो पारस को टांगों के बीच तकिया देकर मुंह दूसरे तकिया में दुसाया देखे बेहतियार मुस्कुरा दी। उतर गया नशा, ही एक पीछे भी मारूं घुटना। और सर पर खड़ी कर आई। पारस ने मुंह तकिए से निकालकर इस जालिम को देखा। कैसी बीवी हो तुम, इतनी जोर का कौन मारता है, और तुम ये सुर्ख सुर्ख क्यों हो रही हो रुशाने? उसके जरा ठीक लबो लहजे पर पारस ने वही रुशाने ने वही तकिया उठाया और बरसाने लगी। पारस ने जरा 3-4 तकिए तो खाए, पांचवें पर तकिया खींचा तो साथ रोशाने भी इस पर आ गिरी। पारस ने घबरा कर तकिया पीछे करते उसका चेहरा हाथों में भरा। गर्दन पर जगह जगह सुर्ख निशान थे। रोशाने, क्या ये मैंने किया? वो अपने आंसू रोकने में नाकाम थी, और पारस ने हल्का सा खांसते रोशाने के खुद पर बिखरे बाल समेटते पूछा। वो हिचकियां भरे रोने लगी। वो जो बहुत बुरी तरह छुआ,
روشانے کی سانس اکھڑنے لگی۔ او میری جان، آئی ایم سوری، معاف کر دو۔ روشانے، پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا مجھے، کچھ کیا تو نہیں نا؟ ہے لسن ٹو می۔ وہ اس کو بازوؤں میں لیے ہی اپنے درد کے باوجود جھٹکے سے اٹھ بیٹھا، پر وہ اس کے سینے سے لپٹتی بری طرح کرب سے آہیں بھرتے رو رہی تھی، سانس اٹک رہی تھی، جبکہ پارس پر اسپرے ڈرگ کا اثر مکمل ختم ہوتا جا رہا تھا۔ کر دیتے اگر آپ کے ویک پوائنٹ پر اپنا گھٹنا نہ مارتی۔ اف پارس، یو ہرٹ می۔ مجھ پر آ کر تودے کی طرح گرے، ظالم ہے، درندے وحشی۔ میں کٹی آپ سے، میری سانس روک دی آپ نے۔ وہ ہچکیوں کی زد میں پورا کانپتی جب یہ سب بولی، پارس کو اپنا نازک سنگین ہر درد بھول گیا۔ خدا گواہ ہے وہ سب اس ڈرگ نے کروایا۔ میں تمہیں تکلیف دینے کے سے پہلے مرنا پسند کروں۔ اس منحوس سیرا نے مجھ پر اسپرے کیا۔ روشانے، میرے دل کا سکون، ڈونٹ کرائے۔ پارس اس کے چہرے کو ہاتھوں میں بھرے پھولی سانسوں سے صفائی دیتا خود کو کوس اٹھا۔ آئی نو، پر میں مر جاتی تو؟ ان کالی کالی آنکھوں کے آنسو ابھی تو پارس کو مار رہے تھے۔ خبردار ایسا کچھ منہ سے نکالا؟ اس کی سرخیوں سے بھرے ہونٹوں پر جب ہاتھ رکھ گیا تو روشانے ہونٹوں کے درد پر کراہی۔ پارس نے ہاتھ پیچھے سرکاتے بہت پیار سے اس کے نچلے ہونٹ کو سہلاتے لپک کر اس روتی روشانے کا ماتھا چوما، جیسے اس لڑکی کو دیے ہارٹ درد کی بس ایک لمس سے تلافی کر رہا ہو۔ پارس، اس سے اٹھی، اس کا ماتھا چومنا اس لڑکی کو تڑپا گیا۔ پارس نے اسے آہستگی سے اپنے سینے سے لگایا۔ کچھ برا نہیں ہوا میری جان، ریلیکس، میرا سکون رونا بند کرے ورنہ میرا دل بند ہو جائے گا جان۔ اس کے ہزار میں چھپی تھی تو جلد ہی اس لڑکی کے کپکپاتے وجود کو مانو آرام آنے لگا۔ اف، کتنا درندہ ہوں، میرا سر ابھی بھی چکرا رہا ہے اور گندے گندے خیال آ رہے ہیں۔ وہ ڈر کر دور سے کی، پارس کو دھکیل کر اٹھی۔ کیسا گندا نشہ کیا آپ نے، اس ننگی چڑیل کو چھوا اور دیکھا نہیں اور میرا حال بگاڑ دیا۔ شرٹ پھاڑی وحشی انسان، میرے منہ کے ہر حصے کو بھوکے بیڑیے کی طرح نگلنا چاہتے تھے۔ میری ربڑ کیپ اتنے زور سے اتاری، میرے کئی بال کھینچے، برے برے طریقے سے چھوا۔ اب کا کندھا زخمی نہ ہوتا تو میں سوراخ کر چکی ہوتی۔ اف، وہ بس نہ چلا پارس کا منہ بھی ویسے ہی چبا جائے۔ پارس نے لڑکھڑاتے ہوئے اٹھ کر اس بے قابو روشانے کو بمشکل پکڑا اور شدت سے اپنے سینے بسا گیا۔ وہ اس کے دہکتے وجود سے لپٹتی، آنسو بہاتی کانپ رہی تھی۔ پارس نے اس کی کمر سہلاتے سے یوں ہی سینے سے لگائے رکھا۔ میں بہت ڈر گئی تھی پارس، آپ کا بہت بھیانک روپ دیکھا۔ پلیز ڈونٹ ٹچ می لائک دیٹ، پلیز پارس۔ وہ بے بسی سے سسکیاں بڑھتی بول رہی تھی، اس کا سانس اکھڑ رہا تھا، جبکہ پارس خود کو بے قصور ہو کر بھی سخت کوس رہا تھا۔ وہ لڑکی جو کبھی بہت پارس کے پاس آنے پر بھی نہیں کانپی تھی، آج پارس کے سینے لگ کر بھی سڑتا پیر کپکپا رہی تھی۔ مجھے بالکل یاد نہیں وہ، یقین کرو میرا، بس تمہارا پڑا گھٹنا یاد ہے جو سارے زندگی بھر کے نشے اتار گیا۔ ابھی بھی درد والا دھواں اٹھ رہا ہے۔ وہ بھی بیچارہ سچا کراہا۔ تو روشانے نے فوری حصار توڑا، اور تو اور جہاں مارا وہاں بیچاری مرہم بھی نہ رکھ سکتی تھی، تبھی مسکین سی نظروں سے پارس کو تکنے لگی۔ جی جناب، تو ہنسی آئی، دل بھی دھڑکا یقیناً۔ یہ بہت ہی مزے کی ایپیسوڈ، کیسی لگی آپ کو؟ فن تھا بہت، میں نے مزے کی لکھنے کی کوشش کیا، تھوڑی کھلی ڈلی بھی ہو گئی تو برداشت کیجیے گا، کیونکہ بعض سینز کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔ بیسٹ سین، بیسٹ ڈائلاگس، اپنا تبصرہ بھی دیتے جائیے گا، شیئر کیجیے، لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے۔ تو ملتے ہیں اگلی دھماکے دار ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔